अस्करी हल दिखाई नहीं दिया, वो गुफ्तो शुनीद से मामलात तय हों। पाकिस्तान ने हमेशा डायलॉग को तरजीह दी है और ये हमारा एक कॉमन फैक्टर है। वो चाहते हैं कि वहाँ तशद्दुद है और वायलेंस में रिडक्शन हो। तो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने और मैंने हमेशा जितने वफूद से मुलाकात की है, बात की है, हमने यही तलकीन की है कि वायलेंस की रिडक्शन लीडिंग टू सीज़ फायर, ताकि मुकम्मल अमन में हमें आसानी हो, उस तरफ हमें बढ़ना है। वो चाहते हैं कि जो पेशरफ्त हुई है अफ़गानिस्तान में, जो पिछली कुछ दहाइयों में एक जमहूरी रवायात ने जन्म लिया है, वो बरकरार रहें। तो हर पाकिस्तानी जिसकी सोच एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की है, वो उस सोच से मुताबिकत रखता है। तो मुझे उनकी जो सिमत है और पाकिस्तान की पॉलिसी है, उसमें कोई तज़ाद दिखाई नहीं देता। तो इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में उनसे इंगेजमेंट भी होगी। और मैंने जो अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा बनने वाले हैं, ये बन चुके हैं, एंथनी ब्लिंकन, उनको ख़त भी लिखा है। मैंने उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र को भी ख़त लिखा है और पाकिस्तान की जो पॉलिसी के ख़त-ओ-ख़ाल हैं उनके सामने पेश किए हैं। एंड आई एम लुकिंग फॉरवर्ड कि आने वाले दिनों में उनसे इंशाअल्लाह इस पर सैर हासिल गुफ्तगू भी होगी। देखिए, पाकिस्तान तो बिल्कुल समझता है कि जो भारत की इस वक्त की पॉलिसीज़ हैं वो उससे कश्मीरी नाला है, मुकम्मल तौर पर लाताल्लुक हैं। और अक़लियतें जो हैं भारत में वो अपने आप को गैर महफूज महसूस कर रही हैं। पाकिस्तान ने ये फ़ैसला किया है कि इन तकरीबात में हमारे सफारतकार हिस्सा नहीं लेंगे। पीपल्स पार्टी कुछ और कह रही है, नून लीग कुछ और कह रही है, पीडीएम का पर्सपेक्टिव क्या देखते हैं? देखिए, मैं पहले दिन से कह रहा था और कह रहा हूं कि पीडीएम एक गैर फितरी इत्तेहाद है। ये कोई देरपा इत्तेहाद मुझे दिखाई नहीं देता। वक्ती तौर पर कुछ मसलहतों के तहत ये यकजा हैं, ये बिखर जाएंगे और आप देख रहे हैं कि उसका आगाज़ हो चुका है। पहले ये मुत्तफिक हुए कि हम सब इन असेंबलियों से मुस्तफ़ी होंगे, लेकिन आज आप देख रहे हैं कि इस्तीफ़ों पर इनमें यकसुई नहीं रही। फिर आपने देखा कि ये सब मुत्तफिक हुए एक 31 जनवरी को एक लॉन्ग मार्च के ऐलान पर, और अब आप देख रहे हैं कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने जो एक मौक़िफ़ अख्तियार किया है, वो कह रहे हैं कि हमें अदम एतमाद की तहरीक लानी चाहिए। अब अदम एतमाद की तहरीक जो वो लाना चाहते हैं, ये एक आइनी एक शिक मौजूद है तहरीक इंसाफ और उसके जो इत्तेहादी हैं। इंशाअल्लाह हम उसका मुकाबला करने की पोजीशन में हैं और इंशाअल्लाह उस तहरीक को हम शिकस्त देंगे। आइनी तरीके से, पार्लिमानी अंदाज में, सियासी अंदाज में हम उसका सामना भी करेंगे और उसको शिकस्त देंगे। अब इससे एक चीज़ वाज़ेह हो गई, जब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब आप कहते हैं कि हम तहरीक अदम एतमाद लाएंगे, यानी कि आपने इमरान खान साहब को आईनी तौर पर वज़ीर आज़म तस्लीम कर लिया है। वज़ीर आज़म हैं तो आप उनके खिलाफ लाना चाहते हैं ना। तो ये आज ये कहना बंद कर दीजिए कि वो सिलेक्टेड वज़ीर आज़म, वो इलेक्टेड वज़ीर आज़म हैं और पाकिस्तान की आवाम ने उन्हें इलेक्ट किया है। और मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की सोच में और JUI के अंदर जो एक तफरीक दिखाई दे रही है, वो पूरी कौम के सामने है। शिराज़ा बिखर रहा है। शाह साहब, आज अवाम जिन मुश्किलात से दो चार है, आपकी हुकूमत उस मुश्किलात को हल करने के लिए क्या सोच रही है, क्या इक़दाम? देखिए, इस वक्त हमारा एक जो चैलेंज है वो महंगाई का चैलेंज है और उसका हम सामना करने की कोशिश कर रहे हैं। आज सुबह मैंने मुख्तलिफ पॉइंट्स का दौरा किया और बहावलपुर चौक पर एक जो आटे की तकसीम का सेंटर था, उसका ख़ुद मैंने जाके मुलाहिज़ा किया और मुझे ये जानकर इत्मीनान हुआ कि इस वक्त मुल्तान शहर में 74 पॉइंट्स हैं जहां आटा तकसीम किया जा रहा है। इस वक्त आप जाके मुलाहिज़ा कर सकते हैं 60,000
تھیلا ہے جو آج 10 کلو کا موجود ہے اور 30,000 تھیلا ہے جو 20 کلو کا موجود ہے، وہ 860 روپے پہ دستیاب ہے، اور جو 10 کلو کا ہے وہ 430 روپے کا دستیاب ہے۔ اور میں نے لائن میں لگے، قطار میں لگے ہوئے لوگوں سے پوچھا کہ آپ کو اس ریٹ پہ مل رہا ہے؟ تو لوگوں نے کہا ہمیں اس ریٹ پہ مل رہا ہے۔ وافر مقدار میں آٹا موجود ہے، نمبر 1۔ دوسرا، میں نے کہا کہ آٹے کی ذرا کوالٹی کو چیک کرتے ہیں، تو میں نے ایک بوری سے آٹا نکلوایا اور اس آٹا دیکھا کہ کیا یہ کھانے کے قابل ہے کہ نہیں۔ الحمدللہ مجھے آٹا صحیح نظر آیا، نمبر 1۔ تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ حکومت آٹے کی قیمتوں کو مستحق کرنے میں دلچسپی لے رہی ہے۔ جو کمی تھی، شارٹ فال تھی، اس شارٹ فال کو دور کرنے کے لیے وزیر اعظم نے اور کابینہ نے اجازت دی ہے مزید گندم امپورٹ کرنے کی، تاکہ ناجائز ذخیرہ اندوزی سے لوگ فائدہ منافع خوری حد سے زیادہ نہ کر سکیں اور لوگوں کو مناسب قیمت پر آٹا دستیاب ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ چینی کی قیمت کو نیچے لایا گیا۔ پھر آپ نے دیکھا کہ جو ایک مافیا ہے اس نے پھر گٹھ جوڑ کیا اور چینی کی قیمتوں کو پھر بڑھایا، اس کا بھی حکومت نے تدارک کیا ہے اور چینی کی امپورٹ کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ نہ صرف امپورٹ کا فیصلہ کیا ہے، جتنے امپورٹڈ چینی پہ ٹیکسز تھے ان کی رعایت دی ہے تاکہ مناسب قیمت پر چینی دستیاب ہو، کاشتکار کو بھی گنے کا صحیح ریٹ ملے وقت پہ چلے۔ نئی قانون سازی بھی کی گئی، امپورٹ بھی کی گئی اور ریگولیشن میں بھی بہتری کی گئی ہے۔ اسی طرح اور جو مشکلات ہیں ان کا ہم سامنا کر رہے ہیں۔ مثال کے طور پر اس وقت ہمیں بہت بڑا چیلنج ہے گیس کی قیمتوں کا، اب ہمیں اور پیٹرول کا اوبیسلی۔ جی میں آ رہا ہوں سوال یہ ہے کہ میں آ رہا ہوں بھائی جان، بھائی صاحب میں آ رہا ہوں، آپ نے سوال کر لیا، میں ایک سیکنڈ ٹھہریے نا، جواب دینے دیجیے نا، ایک سوال کا مکمل تو ہو جائے نا جواب۔ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ہمیں اس وقت گیس کی قیمتوں کا سامنا ہے، پوری قوم اس کا جائزہ لے کہ آج پاکستان کو ان معاہدوں میں کس نے جکڑا ہے، جن ریٹس پر ہم نے کانٹریکٹ کیے ہوئے ہیں اور کئی سال آگے تک کے کانٹریکٹ کیے ہوئے ہیں، اس پہ کس نے جکڑا ہے۔ قوم جانتی ہے اور یہ بلیک اینڈ وائٹ کی بات ہے، اس پہ کوئی سیاست نہیں ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان معاہدوں میں ہمیں جکڑا ہے مسلم لیگ نون نے، ان کے معاہدے ہیں جن کو ہمیں آنر کرنا پڑ رہا ہے۔ بجلی کے یہ جو معاہدے ہیں ہمیں اس میں کس نے جکڑا ہے؟ آپ دیکھ لیں، جنہوں نے جکڑا ہے وہ وہی پارٹیز ہیں جو آج مہنگائی کا رونا رو رہی ہیں اور آئے دن دہائی دے رہی ہیں کہ ملک میں مہنگائی ہو گئی۔ بھائی مہنگائی کی بنیاد تو آپ رکھ گئے ہیں، آپ کا جو بویا ہوا جو فصل ہے وہ ہم کاٹ رہے ہیں اور لوگ بھگت رہے ہیں، لیکن انشاءاللہ اب ایک بہتر منصوبہ بندی سے بتدریج ان چیزوں کو کنٹرول کرنے کا ایک پلان ہے، اور یہ جو ڈیمانڈ اور سپلائی کا جو گیپ ہے اس کو برج کرنے کا ارادہ ہے۔ مینجمنٹ کو، ترسیل کو بہتر کرنے کا، ایفیشنسی کو بڑھانے کا، ڈیلیوری میکنزمز کو، ڈسٹریبیوشن لائنز کو اپ گریڈ کرنے کا ایک پلان، ایک جامع منصوبہ بندی کی گئی ہے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں آپ بہتری محسوس کریں گے۔ اچھا، اپوزیشن نے جو ہے وہ بلاٹ شیٹ اسکینڈل پر عظمت سعید کی جو ہے تعیناتی اس کو مسترد کر دیا ہے، تو اس پر دیکھیے وہ تو آپ جس کو بھی نامزد کریں گے مسترد کریں گے۔ عظمت سعید صاحب ایک بڑے ریسپیکٹڈ جج رہے ہیں سپریم کورٹ کے، ان کا ریکارڈ، ان کی دیانت کسی سے پوشیدہ نہیں ہے۔ اب انہیں گھبراہٹ کس چیز کی ہے؟ جب ان کا دامن صاف ہے تو ان کو گھبراہٹ کس چیز کی ہے؟ وہ پریشانی لاحق کیوں ہے؟ ٹھیک ہے نا، جب یہ ہمارا کیس لے گئے الیکشن کمیشن میں فنڈنگ کا، تو ہم نے تو گھبراہٹ نہیں کی، ہم نے کہا کہ بالکل بڑے شوق سے ہم اپنا حساب دینے کو تیار ہیں، لیکن آپ بھی تو اپنا دیجئے، ہم سے حساب مانگتے ہیں، انشاءاللہ ہم حساب چکائیں گے۔ اور ہم نے ایک تفصیل دی ہے، 40,000 کے لگ بھگ ہم نے ان لوگوں کو نام، پتے، ٹیلی فون نمبر دیے ہیں جو ہمارے ڈونرز ہیں۔ کیا پیپلز پارٹی، کیا مسلم لیگ نون اپنے ڈونرز کی نشاندہی کرنے کے لیے تیار ہے؟ کیا بتانے کے لیے تیار ہے؟ تو ہم نے گھبراہٹ کا مظاہرہ نہیں کیا،
क्योंकि हमारा दामन साफ है और हमने पाकिस्तान में पॉलिटिकल फंड रेजिंग का इमरान खान साहब ने आगाज किया, लोगों की जेबों में नहीं, लोगों से कंट्रीब्यूशन लिया, वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन। एक नंबर 2, जहां तक ब्रॉडशीट का ताल्लुक है, यह मुआहदा किसने किया था, उनको एंगेज किसने किया था, वो इन्वेस्टिगेशन क्या हुई थी, उसमें पीटीआई का तो कोई अमल दखल नहीं था मुआहदा करने में या मनसूख करने में। हमें तो ये सब चीजें विरसे में मिली हैं। अब एक चीज सामने आई है तो हम चाहते हैं, और आपने इसको इतना उठाया है, तो हम चाहते हैं कि दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। और एक इन्वेस्टिगेशन एक कमेटी बनाई थी, उन्होंने सिफारिशात की हैं, तो वजीर आजम ने कहा इसको पूरा इसकी छानबीन हो जाए, इन्वेस्टिगेशन हो जाए। ऑपोजिशन को नुक्ता चीनी की बजाय अपनी सफाई पेश करनी चाहिए, और अगर उनका दामन साफ है तो उन्हें घबराना किसी शख्सियत से नहीं चाहिए। अच्छा, यूएन ने जो है वो नई जारी की है कि जितने भी उनके मुलाजिमीन हैं, जो स्टाफ है, वो पाकिस्तान की किसी भी एयरलाइन पे सफर ना करें। तो देखिए, इस वक्त क्योंकि हमारे कुछ मसला चल रहा है, यूरोपियन यूनियन के साथ चल रहा है, वो पायलट्स के लाइसेंसेस का, जैसे इंशाल्लाह वो दूर हो जाएगा तो वो बहाल हो जाएगा। वक्ती तौर पे ये किया है, ये मुस्तकिल नहीं है, वक्ती तौर पे यकीनन हुआ है। हमें उसका अफसोस भी है, हमें तकलीफ भी है कि हमारे सिस्टम में ये कबाहतें मौजूद थीं कि कुछ लोगों के इस किस्म की चीज़ें सामने आईं, और उसकी वजह से हमारी एयरलाइन को भी और हमारे जेन्युइन पायलट्स को भी दिक्कत का सामना हुआ। इंशाल्लाह ये वक्ती है, इस पर भी गलबा पा लिया जाएगा। तुर्की और अज़रबैजान के साथ आपके मुआहदे हो रहे हैं, जिस पर के ये इंप्रेशन दिया जा रहा है कि अरब ममालिक को कुछ एतराज़ात हैं। बिल्कुल नहीं, हमने कोई ऐसा मुआहदा नहीं किया जो किसी दोस्त मुल्क के मफादात को नुकसान पहुंचाए, हरगिज नहीं। तुर्की ने और पाकिस्तान ने अज़रबैजान की हिमायत की है और खुल के हिमायत की है, और अज़रबैजान ने एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है। उनके इलाके जो कि ज़ेर कब्ज़ा थे जी, जो ऑक्यूपाइड थे, और उस पर वाज़े अक़वाम मुत्तहिदा की और OIC के रेजोल्यूशंस मौजूद हैं, तो पाकिस्तान ने उन रेजोल्यूशंस को सामने रखते हुए अज़रबैजान का साथ निभाया है। और आज वहाँ जो कामयाबी हुई है, अज़रबैजान के वज़ीर ख़ारजा ने खराज तहसीन पेश किया यहाँ इस्लामाबाद आकर, और उन्होंने कहा कि जब हमने कामयाबी हासिल की, जब हमें फतह हुई, तो सड़कों पे हमें अवाम के हाथों में 3 झंडे दिखाई दिए। कौन से 3 झंडे? अज़रबैजान का झंडा, पाकिस्तान का झंडा और तुर्की का झंडा। ये हमने नहीं थमाए थे, ये लोगों के जज्बात थे, जो वो लोगों का एतराफ़ था, पाकिस्तानी कौम को खराज तहसीन था, तो वो खराज तहसीन पेश वो कर रहे हैं, और कोई ऐसा मुआहदा ना किया है ना करेंगे जिससे किसी बरादर मुसलमान मुल्क को नुकसान पहुंचे। कि भाईजान पाक अमेरिका ताल्लुकात के वालिद साहब के दौरे हुकूमत में और सदर डोनाल्ड ट्रंप के दौरे हुकूमत में प्राइम मिनिस्टर का दौरा, बड़ी बॉडी लैंग्वेज की गुफ्तगू, ताल्लुकात में बेहतरी आई थी। आप क्या देखते हैं सर, नए सदर के आने से पाक अमेरिका ताल्लुकात के क्या? देखिए, हमारी कोशिश है कि एक नई हुकूमत आई है, मुंतखब हुकूमत है, जो भी हुकूमत मुंतखब होकर आई है उसके साथ रवाबित, उनके साथ गुफ्तगू, उनके साथ नशिस्त करना हमारे फ़राइज़ में शामिल है, और हम इंशाअल्लाह हम करेंगे। और मुझे उम्मीद है कि जो हमारा जो डायरेक्शन है और जिस हमारे जो पॉलिसी के खदोखाल हैं, जो मैंने अपने ख़त के ज़रिए सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को लिख के भेजे हैं, मैं समझता हूं कि अमेरिका की मौजूदा सोच और हमारी बहुत सी पॉलिसीज़ में मुताबिकत है। मेरा एक मुख्तसर सा उनको एक पैगाम है कि जब ये एडमिनिस्ट्रेशन, डेमोक्रेटिक पार्टी की जो माजी की एडमिनिस्ट्रेशन थी आज से 4 साल पहले, जब वो हुकूमत छोड़ के गए थे और आज 4 साल बीत गए, इन 4 सालों में दुनिया बदली है, इन 4 सालों में खित्ता बदला है, इन 4 सालों में पाकिस्तान बदला है, और इस बदले हुए पाकिस्तान के साथ उन्होंने इंगेज करना है। और आज वो देखेंगे हिंदुस्तान बदला है। आज क्या वो हिंदुस्तान है? वो सेकुलर इंडिया, वो शाइनिंग इंडिया आपको दिखाई दे रहा है? नहीं। आज हिंदुस्तान के अंदर से आवाजें उठ रही हैं कि ये सेकुलर नहीं है,
یہ تو ہندوتوا کی ایک نئی شکل جو ہے، RSS کی سوچ کا ایک نیا عملی مظاہرہ آپ کو دکھائی دے رہا ہے. تو ان نئے اصولوں پر ایک نیا پاکستان، ایک نئی اپروچ اور نئی ترجیحات کے مطابق ہم انشاءاللہ ان سے انگیج کریں گے. اور ایک بہت بڑا شفٹ کیا ہم نے، ایک بہت بڑا شفٹ کیا ہے فرام ایک جیو اسٹریٹجک پوزیشن سے ایک جیو اکنامک پوزیشن. یہ ایک بہت بڑا شفٹ ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. سر پی ڈی ایم کے جلسوں میں واضح طور پر یہ بات کی جا رہی ہے کہ موجودہ حکومت نے کشمیر کا سودا کر دیا، کشمیر فروش کے نعرے لگ رہے ہیں. دیکھیے وہ تو سیاست ہے نا بھائی جان، وہ تو سیاست ہے. وہ اگر یہ نہ کرے، اب انہوں نے تو کراچی میں اسرائیل نامنظور ریلی نکالی ہے. اسرائیل کو منظور کس نے کیا ہے کہ آپ نامنظور کی ریلی نکال رہے ہیں؟ دیکھیں نا، یہ قوم کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے مترادف ہے. کسی نے اسرائیل کو نہ تسلیم کیا ہے نہ ارادہ ہے. فلسطین پہ ہمارا بڑا واضح موقف ہے، واضح پالیسی ہے. تو یہ قوم کو گمراہ کرنے کے مترادف ہے. جس طرح وہ اسرائیل پہ قوم کو گمراہ کر رہے ہیں اور امہ کو مایوس کر رہے ہیں، اسی طرح وہ کشمیر پہ قوم کو گمراہ کر رہے ہیں اور کشمیریوں کو مایوس کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے. کشمیر پر ہماری ایک بڑی واضح پالیسی ہے اور یہ پی ڈی ایم کی قیادت کے ذمہ دار لوگ یہ اپنی سیاست کی خاطر کشمیر کے کاز کو نقصان نہ پہنچائیں. میری ان سے یہ مؤدبانہ گزارش ہے. چینی کے حوالے سے اور پیٹرول اور ڈفرنٹ کرائسس آئے تھے، مافیا کے حوالے سے آپ نے انکوائری کرائی تھی، لیکن ابھی تک آپ نے کسی ایک مافیا کو بھی سزا نہیں دی. کیا اس سال وہ دوبارہ نہیں ہوا؟ دیکھیے گزارش یہ ہے، ہر چیز کا ایک پروسیس ہوتا ہے. ان کی نشاندہی کی. یہ تو اتنے طاقتور لوگ ہیں، ان پہ تو ہاتھ کوئی ڈالتا نہیں تھا. یہ تو پہلی حکومت ہے، عمران خان پہلے وزیر اعظم ہیں جو ان کے سامنے گھٹنے ٹیکنے کو تیار نہیں ہے اور ان کا مقابلہ کر رہے ہیں. انشاءاللہ ایک پروسیس ہے، وہ پروسیس مکمل ہوگا اور جو بھی ہے ان کو بے نقاب کیا جائے گا انشاءاللہ. جی بھائی، ملک کے اہم اداروں کے جو سربراہان ہیں وہ ریٹائرڈ عسکری جو کیا سول ایڈمنسٹریشن میں اتنی طاقت ہے، اتنے قابل لوگ نہیں ہیں؟ کوئی سوال سمجھ نہیں آیا. سر جو مختلف ادارے ہیں، سرکاری ادارے ہیں، مختلف سرکاری جو ان کے ادارے ہیں ان کے سربراہان جو ہے وہ ریٹائرڈ جو فوجی افسران ہیں وہ لگائے گئے ہیں. کیا سول ایڈمنسٹریشن میں پہلی بات یہ ہے نا، آپ پڑھے لکھے آدمی ہیں، کم از کم تھوڑا بات تحقیق تو کر لیا کرو. کیا ہمارے قانون میں اور ہماری پالیسیز میں یہ گنجائش ہے کہ نہیں ہے؟ کیا ماضی میں مسلم لیگ دور میں، نون کے دور میں، پیپلز پارٹی کے دور میں ایسی تعیناتیاں ہوتی رہی ہیں کہ نہیں؟ کیا آئین اور قانون اس کی گنجائش رکھتا ہے کہ نہیں؟ اگر رکھتا ہے تو کوئی نئی بات نہیں ہوئی. کیا ایک سیکنڈ بات سنیے نا، آپ ہمیشہ بات کی میرے بھائی تحقیق کر لو اور جو حقائق ہیں وہ لوگوں کے سامنے. ہمیں ہمہ قسم کے لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے اور دیکھنا پڑتا ہے کہ کون کہاں کارآمد ثابت ہو سکتا ہے. ہم نے پاکستان کے مفادات کو فروغ دینا ہے نا. اگر اس میں کوئی سفارتکار رول پلے کر سکتا ہے تو وہ کرتا ہے. دنیا جہان میں کیا دنیا جہان میں مختلف طبقات سے لوگوں کو شامل نہیں کیا جاتا؟ دیکھیں بہت سے امریکن ایمبیسڈرز پرائیویٹ سیکٹر سے لیے جاتے ہیں. کیوں لیے جاتے ہیں؟ کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ان کی اکنامک ڈپلومیسی میں کارآمد ثابت ہوں گے. دنیا میں ہوتا ہے، بہت سے ریٹائرڈ لوگوں کو لگایا جاتا ہے، وزیر لگایا جاتا ہے، ڈیفنس سیکرٹری لگایا جاتا ہے، سیکرٹری آف اسٹیٹ لگایا جاتا ہے. کیوں لگایا جاتا ہے؟ تو ایسا ہوتا نہیں ہے، اس پہ کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے. تھینک یو بھائی جان. اور سر ملتان کو میں نہیں دیے گئے، انہوں نے کہا ضلع انتظامیہ نے کرپشن کی وجہ سے جب پی ایس ایل میں کرپشن کیا جس کے کیسز نیب میں اور اینٹی کرپشن میں چل رہے ہیں ضلع انتظامیہ کے. سر اس کے حوالے سے دیکھیے جس چیز کا مجھے علم نہ ہو میں اس پہ کامنٹ نہیں کروں. تھینک یو. ملتان میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نیوز کانفرنس کر رہے تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم ہمسایہ ملکوں کے ساتھ بہتر تعلقات کے خواہاں ہیں، کشمیری بھی بھارت سے نالاں ہیں.